अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ, बल्कि आज मैं बहुत ज़्यादा सैड हूँ क्योंकि हुआ कुछ यूँ है कि अक्सर ना कभी कभी ऐसा होता है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें हम जानते भी नहीं होते, हमें उनका पता ही नहीं होता, उन्हें देखा तक नहीं होता, और जब उनके बारे में कोई ऐसी वैसी ख़बर सुनते हैं ना तो दिल को बहुत तकलीफ़ होती है। ज़ाहिर है हम इंसान हैं, हम मुसलमान हैं, तो अल्लाह ना करे कि किसी भी माँ के साथ ऐसा हो या किसी बहन का जवान भाई ऐसे दुनिया से चला जाए। तो हमारी दूसरी जो गली है ना, उसमें एक लड़की को ना किसी ने मतलब मार दिया है। तो इतनी सुबह से सुना है तो इतनी ज़्यादा तकलीफ़ हुई है ना, तो मैंने आज तक उनका घर भी नहीं देखा था। तो आज मैं देखने गई हूँ ना, जब उसका मतलब उनके घर गई हूँ, अल्लाह माफ़ करे, जो वो तड़प रही थी उसकी माँ, उसकी बहनें, उसकी भाभियाँ, खालाएँ सब। तो ऐसे दिमाग ख़राब हुआ है ना, उस वक्त से मेरे सर में इतनी शदीद दर्द है कि मैं बता नहीं सकती। तो मैं सब्ज़ी बना के गई थी करेले की, तो दिल तो नहीं चाह रहा था पकाने को, इतनी मेरे सर में दर्द है। तो फिर मैंने कहा चलो बनाई है, पकानी तो पड़ेगी। तो हाय अल्लाह, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई है, बहुत ज़्यादा। अल्लाह उसकी बेहिसाब मग़फ़िरत फ़रमाए, उसकी जो भी गलती कोताहियाँ थी इस दुनिया में अल्लाह ताला उसे माफ़ फ़रमा दे, और उसकी आखिरत की जो मंज़िल है वो अल्लाह ताला आसान कर दे। आमीन। आप भी दुआ कीजिएगा। वो किसी का भाई, किसी का बेटा तो है ना, चाहे उससे कुछ गलत हुआ है, जो भी हुआ है अल्लाह जानता है, हम नहीं जानते। तो अल्लाह उसके लिए आगे बेहतर करे। आमीन। तो मैं बना रही थी करेले, तो पड़ोसियों की जो औरत है 2-3 चक्कर लगा के गई थी सालन लेने के लिए, तभी सालन बना ही नहीं था, तकरीबन वो काफ़ी लेट मैंने बनाया है। तो अक्सर हमारे घरों के जो आसपास घर होते हैं वो सब पड़ोस में ही शामिल होते हैं। तो पड़ोस में जो घर बना खाना या कोई स्पेशल डिश बनी हो तो ज़रूर शेयर होती रहती है। तो ऐसी शेयरिंग पर मोहल्ला, शहर या गांव में ये रिवाज ज़रूर होता है। हमारे यहाँ तो बहुत ज़्यादा है। तो कुछ पड़ोसियों को तो प्लेट या डब्बे में कुछ भेज दो तो बर्तन धोकर वापस कर देते हैं, या घर में कुछ बना हुआ हो तो वो बर्तन में डालकर वापस दे देते हैं। तो होना भी ऐसे ही चाहिए, लेकिन एक दो घर ज़रूर ऐसे होते हैं जो बर्तन रख लेते हैं और वापस नहीं करते, घर में इस्तेमाल कर करके बर्तन का कचूमर ही निकाल देते हैं, और वापस मांगने पर भी नहीं देंगे। तो जब 1.5-2 माह बाद घिसा पिटा बर्तन वापस भेजें तो मैं तो अक्सर कह देती हूँ कि बाजी ये हमारा नहीं है, आप ही का है। तो नेक्स्ट फिर मैं अपने पड़ोसन को कहती हूँ कि अपना बर्तन लेके आएँ और चीज़ लेके जाएँ। आपको मेरी बात तो बुरी लग रही होगी, लेकिन ये हकीकत है। बंदा कितना करे, रोज़ रोज़ फिर कम से कम लेके जाना है तो बर्तन तो बंदा अपना ले आए ना। तो आज भी मेरे साथ ऐसा ही हुआ है, मुझे बहुत गुस्सा आया हुआ है, तो आप मुझे इग्नोर कीजिएगा। और मैंने आपसे बहुत ज़रूरी बात एक शेयर करनी थी कि खैर मेरी बातें तो रोज़ ही ज़रूरी होती हैं। तो कहते हैं कि बेटी कितनी ही बड़ी क्यों ना हो जाए, अपने वालिदैन के घर जाकर हमेशा छोटी बच्ची बन जाती है। लेकिन हकीकत ये है कि ये मेका हर बेटी के लिए एक जैसा नहीं रहता। बड़ी और छोटी बहनों के दरमियान उम्र का चंद सालों का फासला और इनके लिए मेके के मानी ही बदल देता है। तो बड़ी बहन जब ब्याह कर जाती है तो पीछे इसका पूरा घर सलामत होता है, और वो जब भी लौटती है दरवाजे पर दस्तक से पहले ही माँ की दुआ और बाप की शफ़क़त इसका इस्तकबाल करती है। और इसके लिए मेका वो जगह है जहाँ इसकी मर्ज़ी चलती है, और उसकी छोटी बहनें भी होती हैं जो उसका भरपूर साथ देती हैं, उसकी खूब आवभगत करती हैं, उसके बच्चों को संभालती हैं, उसके लिए स्पेशल खाने तैयार करती हैं। तो जहाँ बावर्ची खाने से लेकर इसके लिए मेका वो जगह है जहाँ इसकी मर्ज़ी चलती है, और किचन से लेकर सीन की क्यारियों तक हर चीज़ पर इसका मान बाकी होता है। तो इसे भाइयों से मिलने के लिए इजाज़त नहीं लेनी पड़ती, और भाभीयों के साथ इसका रिश्ता एक बड़ी बाजी वाला होता है।
جس کا رعب اور پیار دونوں قائم ہوتے ہیں، اور میرا بھی الحمدللہ ایسا ہی، میں بھی بڑی بہن ہوں اور میرا بھی اپنی بھابھیوں سے ایسے رشتہ ہے، میرے لیے وہ میری چھوٹی بہنیں ہیں اور میں اس کی بڑی باجی ہوں۔ تو میں باقی چھوٹی بہنوں کی بات کر رہی ہوں کہ جب تک چھوٹی بہنوں کی باری آتی ہے تو وقت کا پہیہ بہت کچھ کچل چکا ہوتا ہے۔ والدین جو گھر کی چھت اور دیواریں ہوتے ہیں اکثر اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہوتے ہیں، اور بھائیوں کی اپنی زندگی، اپنی ترجیحات، اپنے الگ گھر بن چکے ہوتے ہیں۔ تو چھوٹی بہن جب اپنے میکے آتی ہے تو اسے وہ گھر نہیں ملتا بلکہ بھائیوں کے گھر ملتے ہیں، وہ سین جو کبھی سب کا تھا، سانجھا ہوا کرتا تھا، اور اب دیواریں یا خاموشی یا حد بندیوں میں بٹ چکا ہوتا ہے، اور اسے اب دروازے پر ماں نہیں ملتی جو اس کی پسند کا کھانا بنا کر انتظار کرے، بلکہ اسے مروت اور تکلف کے دائروں میں بیٹھ کر چائے بھی پینی پڑتی ہے۔ تو بڑی بہن کے لیے میکا ایک حق تھا، تو چھوٹی بہن کے لیے میکا ایک رسم بن کر رہ جاتا ہے۔ تو بڑی بہن کی آمد پر رونق لگتی تھی، چھوٹی بہن کی آمد پر اب اکثر یہ سوچا جاتا ہے کہ اب یہ آ تو گئی ہے تو اسے ٹھہرانا کہاں ہے۔ تو یہ ایک عجیب المیہ ہے کہ چھوٹی بہنیں اپنے ہی بچپن کے گھر میں مہمان بن جاتی ہیں، جس جھولے پر وہ جھولی تھیں اب وہاں بھائی کے بچوں کا قبضہ ہوتا ہے، اور جس کمرے میں ان کی گڑیا ہوتی تھی وہاں اب کسی اور کا سامان رکھا ہوتا ہے۔ تو والدین کے چلے جانے کے بعد بھائی لاکھ اچھے ہوں پر وہ ماں والی تڑپ اور باپ والا مان کہیں کھو چکا ہوتا ہے۔ تو میکا صرف اینٹ پتھر کے مکان کا نام نہیں، یہ تو والدین کے وجود سے سانس لیتا ہے۔ جب وہ رخصت ہوتے ہیں نا تو گھر صرف ایک جائیداد بن جاتا ہے جسے بھائی آپس میں بانٹ لیتے ہیں، اور بہنیں اپنی یادوں کی پوٹلی لے کر اپنے اپنے سسرال کی دیواروں میں مقید ہو کر رہ جاتی ہیں۔ تو اصل میں سچ تو یہ ہے کہ والدین کے بعد بیٹیاں میکے نہیں صرف بھائیوں سے ملنے ہی جاتی ہیں، اور الحمدللہ اب یہ نہیں سوچیے گا کہ یہ کوئی میں اپنی بات کر رہی ہوں یا اپنا بتا رہی ہوں، الحمدللہ میں سب بہن بھائیوں میں بڑی ہوں اور میرے سب بہن بھائی چھوٹے ہیں، ماشاءاللہ سے میرے 3 بھائی ہیں اور ایک میری بہن ہے، اور میری بھابھیاں الحمدللہ بہت اچھی ہیں، اور میری والدہ بھی ماشاءاللہ حیات ہیں، میرے ابو کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ تو میں یہ اکثر اپنے آس پاس دیکھتی ہوں، اپنی دوستوں کو دیکھتی ہوں، ادھر محلے میں دیکھتی ہوں، تو یہ ان کی بات آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہ حقیقت ہے، یہ جھوٹ نہیں ہے۔ ماں باپ سے ہی سب کچھ، اب ہماری ماں ہے نا، اب جب بھی جائیں نا، جس وقت بھی جائیں، سب سے پہلے انہوں نے دروازے میں کھڑے ہونا ہوتا ہے، چاہے بھابھیاں بہت زیادہ ماشاءاللہ میری عزت کرنے والی ہیں، بہت اچھی ہیں، اللہ انہیں صحت والی زندگی دے، لیکن جو ماں ہے اس نے آگے پیچھے پھرنا ہے، یہ کھا لو، یہ لے لو، یہ کر لو، مطلب ہر چیز میں خیال کرنا ہوتا ہے، اور جب ہم نے واپس آنا ہوتا ہے نا، گاڑی میں بیٹھنے تک انہوں نے دروازے میں کھڑے رہنا ہوتا ہے، اور جب مطلب گاڑی ہماری چلنا شروع ہو جاتی ہے، دور سے بھی آواز آتی ہے فی امان اللہ، تو وہ جو سکون ہوتا ہے نا، وہ جو بیٹی کو مان ہوتا ہے نا، وہ اور کہیں سے نہیں ملتا۔ تو اللہ تعالیٰ میری امی کو بھی سلامت رکھے، اور آپ سب کی جن کی حیات ہے انہیں سلامت رکھے، صحت والی زندگی دے، اور جن کے والدین اس دنیا سے چلے گئے ہیں انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ تو کیسی لگی میری چھوٹی سی آج کی ویڈیو؟ اچھی لگی تو پلیز لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور آج میں کافی دکھی تھی، تو میری کوئی بھی بات اگر بری لگی ہو تو پلیز اگنور کیجیے گا، اور ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔